नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी डियर स्टूडेंट्स, प्यारी ईमानी साथी, आज की हमारी जो क्लास है, आज का हमारा जो लेसन है उसका आगाज़ आयत नंबर 21 सूरह आल इमरान से हो रहा है। तो शुरू करते हैं आज का लेसन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लज़ीना यकफ़ुरूना बिआयातिल्लाहि व यक़्तुलूनन नबिय्यिना बिग़ैरि हक़्क़िन व यत्लूनल्लज़ीना यअमुरूना बिलक़िस्ति मिनन्नासि फ़बश्शिरहुम बिअज़ाबिन अलीम। इसकी वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेशन देखते हैं। इन्ना बेशक अल्लज़ीना वो जो यकफ़ुरूना इनकार करते हैं बि आयाती आयतों का, अल्लाह व और यक़्तुलूना कत्ल करते हैं अन्नबिय्यीना नबियों को बिग़ैरि हक़ ना हक़ व और यक़्तुलूना कत्ल करते हैं अल्लज़ीना जो लोग यअमुरूना हुक्म करते हैं बिलक़िस्ति इंसाफ का मिनन्नासी लोगों से फ़बश्शिरहुम सो उन्हें खुशखबरी दें बिअज़ाबिन अज़ाब अलीमिन दर्दनाक। इसकी ट्रांसलेशन है कि जो लोग अल्लाह ताला की आयत के साथ कुफ्र करते हैं और नाहक अंबिया को कत्ल करते हैं और उन लोगों को जो अदल व इंसाफ का हुक्म दे उन्हें भी कत्ल कर डालते हैं, ए नबी उन्हें दर्दनाक अज़ाब की खुशखबरी दीजिए। सबसे पहले इसका जो है कनेक्शन देखते हैं। इस्लाम छोड़कर जिसने कुफ्र का रास्ता इख्तियार किया, अंबिया और नेक लोगों को कत्ल किया, उसके लिए सज़ा अज़ाब अलीम है, यानी दर्दनाक अज़ाब है। अहले किताब और कुफ़ार को बार बार इस्लाम की दावत दी गई, लेकिन उन्होंने तस्लीम करने की बजाय इनकार और मुखालफत का रास्ता अपनाया। बिलखसूस यहूदियों की ये तारीख़ है कि जब भी उनके पास कोई नबी और मुस्लह आया तो उन्होंने समा व ताअत की बजाय सुनने और फरमा बरदारी करने की बजाय उनके ख़िलाफ़ साजिशों और तशद्दुद का रास्ता इख्तियार किया। अल्लामा इब्ने जुरैर ने कई हवालों के साथ तहरीर फरमाया कि यहूदी इस कदर साजिशी और तखरीबकार थे कि उन्होंने एक ही दिन में सुबह के वक़्त 43 अंबिया कराम और दिन के पिछले पहर 170 मजहबी रहनुमाओं को शहीद कर दिया। तारीख़ के इस अलमनाक सानहा की निशानदही करते हुए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके रुफ़क़ा ग्रामी को चौकस किया जा रहा है कि यहूदियों की मलमासाजी और चिकनी चुपड़ी बातों से बचते रहिए। ये ऐसी कौम है कि जिनकी तारीख़ घिनौने जराइम से भरी हुई है। मदीने के यहूदियों ने भी आपके ख़िलाफ़ बारहा साजिश की कि आपको शहीद कर दिया जाए। एक दफ़ा आप एक मकान के सहन में तशरीफ़ फरमा थे। यहूदियों ने प्रोग्राम बनाया कि कुछ लोग आपको गुफ्तगू में मसरूफ़ रखें और दूसरे आदमी छत के ऊपर से आप पर भारी पत्थर फेंक कर आपका ख़ात्मा कर दें। इब्ने इसहाक़ का बयान है कि एक बूढ़ा यहूदी शाश बिन केस एक बार सहाबाए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक मजलिस के पास से गुज़रा, जिसमें औस और खिज़रज दोनों कबीलों के लोग बैठे मोहब्बत और उल्फत की बातें कर रहे थे। ये देखकर कि उनके दरमियान जाहलियत की बाहमिया दावत और शकावत की जगह इस्लाम की उल्फत और इज्तमायत ने ले ली है, बूढ़ा यहूदी सख्त रंजीदा होकर कहने लगा, बखुदा अशराफ के इत्तेहाद के बाद तो हमारा यहाँ गुज़र नहीं हो सकता। चनाचा इसने एक नौजवान यहूदी को हुक्म दिया कि अंसार और मुहाजिरीन की मजालस में जाए और उनके साथ बैठकर फिर जंग बआस और उसके वाक़यात का जिक्र करे। इस सिलसिले में दोनों जानिब से जो अशार कहे गए हैं उन्हें सुनाइए। उस यहूदी ने ऐसा ही किया। उसके नतीजे में औस और खिज़रज में तो तू मैं शुरू हो गई। लोग झगड़ने लगे और एक दूसरे पर खंजर उठा लिए, यहाँ तक कि दोनों कबीलों के आदमी एक दूसरे के ख़िलाफ़ घुटनों के बल बैठ गए। एक ने अपने मद्दे मुकाबिल से कहा, अगर चाहो तो हम इस जंग को फिर जवान करके पलटा दें। उस पर दोनों फ़रीक़ों को ताव आ गया और बोले, हम तैयार हैं, हुर्रा में मुकाबला होगा। असलहा की आवाज़ें बुलंद हुई और लोग असलहा लेकर हुर्रा की तरफ निकल पड़े। करीब था कि खूनरेज़ जंग हो जाती, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बर वक्त ख़बर हो गई। आप मुहाजिर सहाबा को हमरा लेकर झट उनके पास पहुँचे और फरमाया, ए मुसलमानों की जमात, अल्लाह से डरो। क्या मेरे होते हुए और इस्लाम कबूल करने के बावजूद आप आपस में लड़ रहे हो? साजिशों का ये सिलसिला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुबारका के आखिरी दौर तक जारी रहा, यहाँ तक कि हिजरत के 7वें साल लुबैद बिन आसम यहूदी ने आप पर जादू का ऐसा वार किया कि आपकी तबीयत कई दिनों तक निढाल और परेशान रही। गोया इस ज़माने में सबसे बड़े तकरीबकार और तशद्दुद पसंद यहूदी थे और आज भी बैनुल अक़वामी साजिशों और तकरीबकारों के पीछे यहूदी ही कार फरमा हैं। जो लोग अल्लाह ताला की आयात का इनकार, अंबिया और
نیک لوگوں کو قتل کرتے ہیں ان پر اللہ تعالیٰ اس قدر ناراض ہوتا ہے کہ انہیں اذیتناک عذاب کی تنبیہ کرنے کی بجائے خوشخبری سنائی جاتی ہے۔ ایسے لوگوں کے دنیا اور آخرت میں اعمال غارت ہوں گے اور ان کا کوئی مددگار نہیں ہوگا۔ مسند احمد کی حدیث ہے، حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن لوگوں میں سب سے زیادہ سخت عذاب اس آدمی کو ہوگا جسے کسی نبی نے قتل کیا یا اس نے کسی نبی کو قتل کیا۔ اس آیت کے مسائل دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے احکامات کے منکر اور انبیاء علیہ السلام و علماء کے قاتل جہنم میں جائیں گے۔ نمبر 2، دنیا اور آخرت میں ان کے اعمال ضائع ہوں گے۔ اور نمبر 3، اور ان کی مدد کرنے والا کوئی نہیں ہوگا۔ اب تفسیر بالقرآن دیکھتے ہیں کہ یہودیوں کا گھناؤنا کردار۔ نمبر 1، یہودی انبیاء کے قاتل ہیں، سورہ آل عمران آیت 112۔ نمبر 2، یہودیوں نے انبیاء کی تکذیب کی اور انہیں قتل کیا، سورہ مائدہ آیت 70۔ اور نمبر 3، یہودی مشرک ہیں، سورہ توبہ آیت 30۔ اور نمبر 4، یہودی سازشی ہیں، سورہ آل عمران 54۔ اور نمبر 5، یہودی لعنتی ہیں، سورہ مائدہ 78۔ اور نمبر 6، یہودی جھوٹے اور سود خور ہیں، سورہ مائدہ آیت 63۔ اور نمبر 7 ہے یہودی اللہ تعالیٰ کے گستاخ ہیں، سورہ مائدہ آیت 64۔ یہ ہے جی ہماری آیت نمبر 21 جو کہ یہاں پر کمپلیٹ ہوتی ہے۔ آگے ہم چلتے ہیں آیت 22 کی طرف۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اولئک الذین حبطت اعمالهم فی الدنیا والآخرۃ وما لهم من ناصرین۔ ورڈ ورڈ ٹرانسلیشن دیکھیں گے۔ اولئک یہی، الذین وہ جو کہ حبطت ضائع ہو گئے، اعمالهم ان کے عمل، فی الدنیا دنیا میں، اور آخرات آخرت میں، اور ما نہیں، لہم ان کا، من سے، من لہم ان کا، من کوئی، ناصرین مددگار۔ اس کی ٹرانسلیشن ہے ان کے اعمال دنیا اور آخرت میں غارت ہیں اور ان کا کوئی مددگار نہیں ہوگا۔ یعنی وہ لوگ جو اللہ تعالیٰ کی آیات کا انکار کرتے ہیں، وہ لوگ جو سماع و اطاعت کے بعد بھی فرما برداری نہیں کرتے، سنتے نہیں ہیں، انکار کرتے ہیں، سننے کے باوجود اطاعت نہیں کرتے، سننے کے باوجود اطاعت نہیں کرتے، اور وہ جو اللہ کے حکموں پر نہیں چلتے، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروی نہیں کرتے، ان کے اعمال دنیا اور آخرت میں ضائع ہو جائیں گے اور پھر آخرت میں ان کا کوئی مددگار نہیں ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے کہ ہم اس کے حکموں کے مطابق زندگی بسر کریں اور دین جو ہے اس کو سب سے آگے رکھیں، اللہ کے حکموں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کو سب سے آگے رکھیں۔ اور یہی حال یہودیوں کا ہے جو دنیا اور آخرت میں جو ہے وہ ناکام ہوں گے، اور ان کا جو آخرت ہے، ان کا آخرت کا جو حال ہے وہ بہت برا ہوگا۔ آیت نمبر 23، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ أَلَمْ تَرَ إِلَّا الَّذِينَ أُوتُوا نَصِيبًا مِنَ الْكِتَابِ يُدْعَوْنَ إِلَى كِتَابِ اللَّهِ لِيَحْكُمَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ يَتَوَلَّى فَرِيقٌ مِّنْهُمْ وَهُمْ مُعْرِضُونَ۔ اس کی ورڈ ٹو ورڈ ٹرانسلیشن ہم پہلے دیکھیں گے۔ علم تورا، کیا نہیں دیکھا، الا طرف، الذین وہ لوگ جو اوتو دیا گیا، نصیباً ایک حصہ، من سے کتابی کتاب، یدعون بلائے جاتے ہیں، الا طرف کتاب اللہ اللہ کی کتاب، لیحکما تاکہ وہ فیصلہ کرے، بینہم ان کے درمیان، ثم پھر یتولا پھر جاتا ہے، فریقن ایک فریق، منہم ان سے، وارہم وہ معرضون منہ پھیرنے والے ہیں۔ آگے ہم دیکھیں گے اس کی ٹرانسلیشن، لیکن ٹرانسلیشن سے پہلے میں کلاس میں ایک نیا نمبر ایڈ ہوا ہے 0329 سے، تو کائنڈلی ذرا اپنا مائک آن کیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی مہک، اوکے، یعنی آپ کو مہک آپ مجھے بتا دیتی نا کہ لنک سینڈ کیا ہے آپ نے؟ چلیں اٹس اوکے، کوئی بات نہیں، اچھے کام کے لیے ہم منع نہیں کرتے، لیکن میری انفارمیشن یعنی کہ میرے جو ہے نا علم میں ہو تو پھر میں سیٹسفائیڈ رہتی ہوں نا۔ آپ کو پتا ہے کہ میں آپ لوگوں کے جو نمبرز ہیں وہ آگے پیچھے نہیں ہونے دیتی، اور نیو نمبر اگر میں دیکھوں تو پھر اس کے بارے میں پھر کنسرن ہونا چاہیے نا، میری ڈیوٹی بنتی ہے۔ چلیں جی ٹھیک ہے، مائک بند کیجئے، اٹس اوکے، بعد میں بات کرتے ہیں۔
جی ٹرانسلیشن دیکھتے ہیں ہم آیت نمبر 23 کی. کیا آپ نے ان لوگوں کو نہیں دیکھا جنہیں کتاب کا ایک حصہ دیا گیا ہے؟ وہ اللہ تعالیٰ کی کتاب کی طرف بلائے جاتے ہیں تاکہ وہ ان کے درمیان فیصلہ کرے. پھر ان کی ایک جماعت منہ پھیر لیتی ہے اور وہ اعراض کرنے والے ہیں. سب سے پہلے تو ہم اس کا کنیکشن دیکھیں گے مختصراً کہ جو ٹاپک چل رہا ہے اس کے ساتھ اس آیت کا کیا کنیکشن ہے. اہل کتاب ہی پہلے کفر کرنے والے ہیں. ان کے کفر کی بنیاد ان کا من ساختہ عقیدہ ہے، یعنی کہ ان کا خود کا گھڑا ہوا، ان کے من کا، ان کے اندر کا گھڑا ہوا عقیدہ ہے کہ ہم چند دن جہنم میں جائیں گے، حالانکہ وہ ایک کے حالانکہ وہاں پر ایک کے اعمال دوسرے کے لیے فائدہ مند نہیں ہوں گے. وہاں پر کسی بھی انسان کے اعمال کسی دوسرے انسان کے لیے فائدہ مند نہیں ہوں گے وہاں پر. اچھا جی، اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا آپ نے اہل کتاب کے رویے پر غور نہیں فرمایا کہ جب بھی انہیں تنازعات کا فیصلہ کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ کی کتاب کی طرف بلایا جاتا ہے تو بلاوا سنتے ہی ان میں ایک گروہ سراسر منہ پھیر لیتا ہے. ایسا اس لیے کرتا ہے کہ ان کا دعویٰ ہے کہ ہمیں جہنم کی آگ مس نہیں کرے گی، نہیں چھوئے گی. مس کرنا مطلب ٹچ کرنا، چھونا، سوائے چند دنوں کے جن میں ہمارے بزرگوں نے بچھڑے کی عبادت کی تھی. دراصل ان کا خود ساختہ دین ہی ان کے لیے فریب، نفس اور ہدایت کے لیے سد راہ بن چکا ہے. یعنی جو ان کا اپنا گڑا ہوا دین ہے، جو کہ انہوں نے اپنے پاس سے گڑا ہے، اس دین ہی کی وجہ سے جو ہے وہ فریب نفس میں مبتلا ہے اور ہدایت کے لیے سد راہ بن چکا ہے وہ ان کا خود ساختہ دین. ان کی خود فریبیوں کا عالم یہ ہے کہ اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے بیٹے قرار دیتے ہیں اور لوگوں میں یہ تاثر پیدا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ چند دنوں کے علاوہ ہمیں ہرگز سزا نہیں دے گا. افسوس، یہی فریب کاریاں اور خوش فہمیاں آج امت محمدیہ کی غالب اکثریت میں پیدا ہو چکی ہیں. ہم لوگ کہتے ہیں نا جی ہم نے تو کلمہ پڑھا ہے، ٹھیک ہے، کلمہ پڑھ لیا، اب تو ہم نے کیا کہا ہے، ہم نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہماری شفاعت کرنی ہے کیونکہ ہم نے ایمان قبول کیا ہے، ہم ایمان لائے ہیں اللہ اور اس کے نبی پر. اللہ اور اس کے نبی پر ایمان لانا کافی نہیں ہے. اگر اللہ اور اس کے نبی پر ایمان لانا ہی کافی ہوتا تو یہ جو ہمارے بزرگان دین گزرے ہیں ان کو اتنی محنتیں کرنے کی کیا ضرورت تھی، ان کو اتنی مشکلیں مصیبتیں کاٹنے کی کیا ضرورت تھی. کلمہ پڑھ لیتے، ایمان لے آتے اور سائیڈ پہ لگ جاتے. یہ جتنے بھی بزرگان دین آپ لوگوں جو مشہور نام لے لیتے جی، جیسے شاہ شمس ہیں، ٹھیک ہے، اسی طرح سے ملتان سے ہی لے لیتے ہیں کچھ بزرگان دین جو کہ بہت مشہور گزرے ہیں. اس کے علاوہ پوری دنیا سے بزرگان دین لے لیتے ہیں. اگر یہی چیز ہوتی نا، ہم صرف بزرگان دین کی بات کرتے ہیں، صحابہ کی طرف تو بعد میں جاتے ہیں. صرف ایمان لانا، کلمہ پڑھنا ہی جو ہے وہ ہماری جو ہے وہ کامیابی، روز محشر ہماری کامیابی کے لیے کافی ہوتا تو یہ بزرگان دین کیوں اللہ کی اتنی عبادتیں کرتے، کیوں جو ہے وہ لوگوں کو اسلام کی دعوت دیتے اور اسلام قبول کرواتے اور ان کی اپنے ہاتھ پہ بیعت کرتے، ان کو کلمہ پڑھواتے. کیوں اتنی محنتیں کی انہوں نے، کیوں اتنی ریاضتیں کی، کیوں جو ہے وہ اپنے آپ کو اللہ کی راہ میں جو ہے وہ ختم کیا. اگر صرف ایمان لانا، کلمہ پڑھ لینا ہی کافی تھا کہ جی ہم نے کلمہ پڑھ لیا ہے، اب ہمیں جو ہے وہ نبی کی شفاعت تو نصیب ہو جائے گی، جنت تو نصیب ہو جائے گی، دوزخ نہیں ملے گی اب ہمیں. اب آ جاتے ہیں اوپر کی طرف، چلتے ہیں تابعین، سلف صالحین، ٹھیک ہے. انہوں نے کیوں اتنی محنتیں کی، اتنی جو ہے وہ علم کی کتابیں لکھ دی، تفسیریں لکھ دی، ترجمے لکھ دیے. کیوں؟ اجر کے لیے نا. اگر ان کو نہیں پتا تھا کہ جی ہم نے کلمہ پڑھ لیا، اب ہماری چھوٹ ہو جانی ہے، نبی نے شفاعت کر دینی ہے، سفارش کر دینی ہے. اب آ جاتے ہیں صحابہ کی طرف. صحابہ تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو ہے وہ چھاؤں میں بیٹھتے تھے، ان کا دیدار کرتے تھے، ان کو صبح دوپہر شام دیکھتے تھے. کیا ان کے لیے یہ کافی نہیں تھا کہ جی ہم نے تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو چھوا ہے، ان کے ہاتھوں کا بوسہ دیا ہے، ہم ان پر ایمان لائے ہیں، ان کے کہنے پہ ہم نے کلمہ پڑھ لیا ہے، ٹھیک ہے، اور ہم ان کے پاس بیٹھتے ہیں، ہمارے لیے یہی کافی ہے، نبی ہماری شفاعت کر دیں گے، سفارش کر دیں گے. جبکہ ہمارا نبی تو جو ہے وہ اپنی بیٹی سے کہہ رہا ہے کہ اے فاطمہ، جو بھی مجھ سے لینا ہے دنیا میں لے لے، آخرت میں میرے سے امید نہ رکھنا، میں آخرت میں کسی کے لیے کچھ بھی فائدہ نہ دے سکوں گا. اپنی سگی اولاد سے کہہ رہے ہیں. صحابہ تو بڑی دور کی بات ہے کہ جو فائدہ مجھ سے لینا ہے دنیا میں لے لو، آخرت میں تمہاری شفاعت، سفارش، تمہاری مدد میں نہیں کر سکوں گا.
اور اپنے خاندان سے کہہ رہے ہیں، خاندان والوں سے کہہ رہے ہیں کہ جس نے بھی مجھ سے جو فائدہ لینا ہے نا، جو بھی حاصل کرنا ہے وہ دنیا میں لے لے، آخرت میں میرے سے کوئی امید نہ رکھنا، میں کسی کو کچھ نہیں دے سکوں گا۔ تو پھر کیا ہے؟ یہاں سے ثابت ہو گیا نا کہ صرف کلمہ پڑھ لینا کافی نہیں ہے، محنت کرنی پڑتی ہے، اللہ کو راضی کرنا ہے، زبان کو کنٹرول کرنا ہے، نظر کو کنٹرول کرنا ہے، ہاتھ کو کنٹرول کرنا ہے، اللہ کے حکموں پر جو ہے وہ عمل کرنا ہے، نبی کی سنت پر عمل کرنا ہے، گناہ کبیرہ سے بچیں گے سختی کے ساتھ عمل کرتے ہوئے تو اللہ گناہ صغیرہ کو معاف کر دے گا، لیکن اگر گناہ کبیرہ سے نہیں بچیں گے تو گناہ صغیرہ بھی معاف نہیں ہوں گے، امید مت رکھیے گا۔ آگے چلتے ہیں۔ یہی حال امت محمدیہ کا آج کے دور میں ہے۔ پورا دن پورا دن جب بیٹھ کے جو ہے وہ نیٹ پہ گزارنا ہے، بھلے وہ کام کے سلسلے میں ہے، بھلے وہ جو ہے وہ فراغت میں ہے، تو نیٹ پہ جو ہے وہ کیا کیا چلتا ہے آپ لوگوں سے ڈھکا چھپا نہیں ہے۔ اس کے بعد کہہ دینا جی ہم نے تو جی جمعے والے دن نماز پڑھ لی تھی جمعے کی، اور جو جمعہ بھی نہیں پڑھتے وہ کہتے جی عید پہ جا کے ہم جو ہے وہ بڑی عید اور چھوٹی عید پڑھ لی ہے، ہم مسلمان ہیں۔ تو ہمیں تو نبی کی شفاعت نصیب ہوگی، وہ اپنا مقام ذرا سوچ سمجھ کے رکھیں۔ اینیوے آگے چلتے ہیں کہ امت محمدیہ کی غالب اکثریت جو ہے اس خوش فہمی میں مبتلا ہے کہ نبی ہماری شفاعت کریں گے۔ کوئی آل رسول کا نام لے کر اپنے آپ کو دھوکا دیتا ہے، کسی نے عشق رسول کا نعرہ لگا کر لوگوں کو شریعت سے آزاد کر دیا ہے، اور کچھ لوگوں نے دنیا میں ہی بہشتی دروازے کھول رکھے ہیں کہ جی یہاں سے گزریں گے تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ جنت واجب کر دے گا۔ کیا جہاں جہاں بہشتی دروازے بنے ہوئے ہیں وہاں کے بزرگوں نے لکھ کے دیا ہے آنے والوں کو کہ یہاں سے گزرو گے تو میں وہاں پر تم لوگوں کی جو ہے وہ سفارش کر دوں گا؟ اگر تو لکھ کے دیا ہے تو پھر تو مان لیں کہ بھئی یہاں سے گزرنا ہے، اس کے بعد نہ نماز پڑھے، نہ روزہ رکھے، نہ اللہ کے حکموں پر عمل کرے، نہ نبی کی سنت پر عمل کرے، نبی کی شفاعت مل جائے گی؟ ہرگز نہیں، اللہ کے حکموں پر عمل کرنا پڑے گا۔ تو آگے چلتے ہیں کہ ان کے جو مذہبی پیشوا اور پیر و مرشد برملا اپنے مریدوں کو یہ سبق دیتے ہیں کہ جنت میں جانے کے لیے نیک اعمال کی ثانوی حیثیت ہے۔ یہ جو ہمارے بزرگان دین گزرے ہیں نا، یہ جو ہمارے بزرگان دین گزرے ہیں، اتنے بڑے بڑے جید علماء گزرے ہیں، انہوں نے بھی یہ کہا ہے اور کہہ کے گئے ہیں اپنے مریدوں سے، اپنے جو ماننے والے ہیں ان سے سبق دے کے گئے ہیں کہ جنت میں جانے کے لیے نیک اعمال اصل حیثیت رکھتے ہیں۔ نیک اعمال بزرگوں کو راضی رکھنا جنت کا سرٹیفکیٹ حاصل کرنے کے مترادف ہے۔ اسی بنا پر مرشد پکڑنا اور کسی امام کی تقلید جو ہے ضروری قرار دی جاتی ہے، تاکہ آپ کا مرشد یا آپ کسی امام کو پکڑتے ہیں وہ آپ کو سیدھا راستہ دکھا سکے، وہ آپ کو بتا سکے کہ اللہ کے نزدیک کیسے جانا ہے، اللہ کی محبت کیسے حاصل کرنی ہے، نبی کی سنت پر عمل کیسے کرنا ہے۔ یہ نہیں ہے کہ بزرگوں کے نام پر آپ لوگ جو ہے بہشتی دروازے بنا کے بیٹھ جائیں اور اس کے بعد یہ امید رکھیں کہ اللہ آپ کو معاف کر دے گا۔ ہرگز نہیں۔ ہمارے بزرگان دین بھی یہ ہمیں کہہ کے گئے ہیں، ہمیں یہ سبق دے کے گئے ہیں اور یہ لکھ کے گئے ہیں، یہ لکھا ہوا موجود ہے۔ امام ابو حنیفہ سے لے کر اب تک کے جتنے علماء بزرگان دین جتنے بھی لوگ گزرے ہیں وہ لکھ کے گئے ہیں کہ اگر کامیابی چاہتے ہو تو اللہ تعالیٰ کے حکموں پر عمل کرنا اور سنت نبی پر عمل کرنا ہوگا۔ آگے چلتے ہیں۔ ان خود ساختہ دعووں اور وعدوں کی نفی کرتے ہوئے فرمایا جا رہا ہے کہ اس وقت ان لوگوں کی قسم پرسی کا کیا عالم ہوگا، یعنی ان کی جو پتلی حالت ہوگی، جو تکلیف دہ حالت ہوگی، جو غربت ان پر ہوگی۔ روز محشر کی بات کی جا رہی ہے، روز محشر کہ جب اللہ تعالیٰ محشر کے میدان میں انہیں اپنے حضور جمع کریں گے، وہاں نہ تو نسب کام آئے گا، نہ کوئی بزرگ فائدہ پہنچا سکیں گے، اور نہ ہی پرکشش نعرے سود مند ہوں گے۔ وہاں تو مجرموں کو دیکھتے ہی ہر کوئی ان سے دور بھاگ جائے گا، یہاں تک کہ جہنم کی طرف جو آگ ہے وہ بڑک رہی ہوگی، اور اپنی جنم دینے والی ماں، جس ماں نے بچوں کو جنم دیا ہے، جنم دینے والی ماں، پرورش کرنے والا باپ، فدا ہونے والے بھائی اور جا نثار بیوی، بیٹے اور بیٹیاں بھی ساتھ چھوڑ جائیں گے۔ اور یہ کس نے کہا ہے؟ یہ ہمارے آقا نے کہا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا ہے۔ اس سے بڑھ کر تو سرٹیفکیٹ کسی کا نہیں ہے نا، یہ انہوں نے کہا ہے۔ پیر جو ہیں وہ مریدوں سے،
और मुरीद अपने पीरों से दौड़ जाएंगे, भाग जाएंगे, और हर शख्स को उसके अच्छे बुरे अमाल की पूरी पूरी जजा सजा दी जाएगी। किसी पर जर्रा बराबर भी जुल्म नहीं किया जाएगा, किसी के नेक अमाल जो हैं वो बुरे अमाल में बदले नहीं जाएंगे, और किसी के बुरे अमाल नेक अमाल में नहीं बदले जाएंगे। अल्लाह जर्रा बराबर भी कहीं भी ना जुल्म करेगा, ना इंसाफी करेगा। नंबर 1 मसाइल देखते हैं। अहले किताब को इस्लाम की दावत दी जाए तो उनकी अक्सरियत एराज करती है। नंबर 2 यहूदियों का अकीदा है कि हम चंद दिन ही जहन्नम में जाएंगे। नंबर 3 यहूदियों के खुद साख्ता दीन ने ही उन्हें गुमराह कर दिया है। नंबर 4 अल्लाह ताला क़यामत के दिन सबको जमा करेगा। और नंबर 5 अल्लाह ताला हर किसी को पूरा पूरा बदला देगा और किसी पर जुल्म नहीं होगा। यहाँ पर हम कुरान की आयात से जो है वो चेक करते हैं, देखते हैं और फिर समझते हैं कि अल्लाह ताला ने क्या हुक्म दिया है। किताब अल्लाह से एराज का नतीजा क्या है। सूरह कहफ आयत नंबर 57, कुरान से एराज करने वाले जालिम और गुमराह हैं। सूरह सजदा आयत 22, कुरान से मुंह फेरने वालों की सजा। और सूरह ताहा आयत नंबर 124 एंड 125, कुरान से एराज करने वाले क़यामत के दिन अंधे होंगे। और सूरह ताहा आयत 100 एंड 101, एराज और गुनाहों का बोझ उठाना पड़ेगा। और सूरह बकरा आयत 99, कुरान का इनकार बुरे लोग ही करते हैं। और बनी इसराइल 75, सूरह बनी इसराइल 75 आयत 75, उन्हें दुनिया और आखिरत में दोहरा अजाब होगा। दुनिया और आखिरत में दोहरा अजाब होगा, यानी कि दुनिया में भी अजाब चख के जाएंगे और आखिरत में भी उनको अजाब मिलेगा। यह है जी हमारी आयत नंबर 23, जो कि यहाँ पर कंप्लीट होती है। आगे हम चलेंगे आयत नंबर 24 की तरफ। सूरह आल इमरान आयत नंबर 24, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ज़ालिका बिअन्नहुम क़ालू ला तमस्सनन नारु इल्ला अय्यामम मअदूदातिन व गर्रहुम फी दीनिहिम मा कानू यफ्तरून। इसकी वर्ड टू वर्ड मीनिंग देखते हैं पहले। ज़ालिका ये, बिअन्नहुम इसलिए कि वो, क़ालू कहते हैं, ला तमस्सना हमें हरगिज ना छुएगी, अन्नारु आग, इल्ला मगर, अय्यामन चंद दिन, मअदूदात गिनती के, वा और गर्रहुम और उन्हें धोखा में ढाल दिया, फी में दीनिहिम उनका दीन, मा जो कानू यफ्तरून वो घड़ते थे। इसकी ट्रांसलेशन देखते हैं। इसकी वजह उनका ये दावा है कि हमें चंद दिन ही आग छुएगी, उनके दीन ने ही उन्हें धोखे में डाल दिया है। अब इस आयत की जो तफसीर है वो मैं अभी आपके सामने रख चुकी हूँ। अभी जितनी डिटेल से मैंने आप लोगों को बताया, यहूदियों का किरदार, हमारे उलमा का किरदार, जो हमारे उलमा दुनिया से जा चुके हैं, कि किस तरीके से उन्होंने हमें गाइड करने की कोशिश की अपने वक़्त में जब वो हयात थे, हमारे बुजुर्गान दीन। तो अपने सामने जो उनके मुरीद थे उन्हें किस तरह से उन्होंने गाइड किया, किस तरह से जो है वो उन्हें समझाने की कोशिश की। और इसके अलावा यहूदियों का किरदार आज के दौर में वो भी आपके सामने रखा है। और ये जो है ये आयत भी उसी का हिस्सा है। ये बाद में इसलिए पढ़ी, आप लोगों को पता है कि जब ऐसी आयत आती हैं 1 या 2 ऊपर तले, उनकी तफसीर मैं इकट्ठे पढ़ के अगली आयत बाद में पढ़ के उसकी ट्रांसलेशन जो है वो आपके सामने रखती हूँ, ताकि आप लोग अच्छे से उसको समझ लें। तो अब यहाँ पर यह है कि वही ज़िक्र है कि यहूदियों ने दावा किया कि हमें तो जहन्नम में सिर्फ चंद दिन रहना है, चंद दिन ही जो है वो हमें आग छुएगी। और ये धोखा उन्हें उनके दीन ने दिया है, और वो दीन जो उन्होंने खुद गढ़ा है, उनका खुद साख्ता दीन जो है, उसने ये खुशफहमियाँ उनके अंदर पाली हैं। और उसी खुशफहमी के साथ, इन्हीं खुशफहमियों के साथ वो जो यहूदी पहले थे दुनिया में, वो जी के गए हैं इस दुनिया से, और अपनी आखिरत बर्बाद करके गए हैं दुनिया के साथ-साथ। और अब जो इस दुनिया में मौजूद हैं यहूदी, वो भी इन्हीं खुशफहमियों के साथ जो है वो ज़िंदगी गुज़ार रहे हैं, ज़ुल्म-ओ-सितम कर रहे हैं, और इन्हीं खुशफहमियों के साथ जो है वो अपनी ज़िंदगी और अपनी जो उखरवी ज़िंदगी है वो बर्बाद करके चले जाएँगे। तो ये है जी हमारी आयत नंबर 24। आगे चलते हैं हम अपनी आयत नंबर 25 की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, फ़कैफ़ इज़ा जमअनाहुम लियौमिन ला रैब फ़ीह ववुफ़्फ़ियत कुल्लु नफ्सिन मा कसबत वहुम ला युज़लमून। इसके मीनिंग देखते हैं। फपस कैफ़ा किया, इज़ा जब जमअनाहुम उन्हें हमने जमा करेंगे, हम जमा करेंगे। जमाअना जमा करेंगे, ना हम उन्हें। तो इसका पूरे वर्ड का जो बनता है, जमाअनाहुम उन्हें हम जमा करेंगे, लियौमिन उस दिन, ला नहीं रैब शक, फ़ीही उसमें, वा और वुफ़्फ़ियत पूरा पाएगा,
कुल्लु हर नफ्सिन शख्स मा जो कसबत उसने कमाया वारहुम वो ला नहीं युस्लमून हक तलफी ना होगी। इसकी ट्रांसलेशन देखते हैं। पस क्या हाल होगा जब हम उन्हें उस दिन जमा करेंगे जिसके आने में कोई शक नहीं और हर शख्स को अपने किए के मुताबिक पूरा पूरा बदला दिया जाएगा और उन पर जुल्म नहीं किया जाएगा। अब यहाँ पर तज़किरा किस चीज़ का, ज़िक्र किस चीज़ का है? रोज़े क़यामत का, रोज़े महशर का, क़यामत के दिन का, कि उस दिन तमाम मखलूक़ात अल्लाह के हुज़ूर जमा होंगी, हाज़िर होंगी और हाथ बाँध के हाज़िर होंगी। उस दिन किसी को भी हिम्मत जुर्रत नहीं होगी कि वो इनकार कर सके। जैसे अब इनकार करते हैं ना, मस्जिद से आवाज़ आती है अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा, अल्लाह सबसे बड़ा। ठीक है, उसके बाद आवाज़ आती है अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, गवाही देते हैं कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है, इबादत के लायक नहीं है। अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह, मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, कि अल्लाह के रसूल हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और बंदे हैं। ठीक है, हय्य अलस सलाह और हय्य अल फलाह, आओ नमाज की तरफ, आओ फलाह की तरफ। और फिर अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा, अल्लाह सबसे बड़ा और नहीं कोई माबूद उसके सिवा इबादत के लायक। पुकार आती है ना, लेकिन हम क्या करते हैं? इनकार करते हैं। जहाँ-जहाँ बैठे वहीं-वहीं बैठे रहते हैं। टस से मस नहीं होते, यहाँ तक कि टीवी चल रहे होते हैं, टीवी बंद नहीं होते। मोबाइल हाथों में है, नेट चल रहे हैं, वो बंद नहीं होते। हँसी-मज़ाक चल रहे हैं, वहाँ आवाज़ें भी स्लो नहीं होती, बंद होना तो बड़ी दूर की बात है। हम क्या कर रहे हैं? हम इनकार कर रहे हैं, लेकिन उस दिन किसी को भी जुर्रत और हिम्मत नहीं होगी अल्लाह के हुक्म का इनकार करने की। हाथ बाँध के, सर झुका के रब के सामने रोज़े महशर मैदान अराफात में जमा होंगे। मैदान अराफात में ही जो है वो मैदान सजेगा। जहाँ हज के लिए जाते हैं ना मैदान अराफात में, और वहाँ पे खड़े होकर दुआएँ माँगते हैं रो-रो के। अल्लाह ताला हमारी किस्मतों में भी करे कि हम भी मैदान अराफात में जाएँ और वहाँ पे खड़े होके हम अल्लाह से दुआएँ माँगे। तो उस मैदान में जमा करना है रब्बे कायनात ने। मीज़ान लगेगा, सजेगा, ठीक है? वहाँ पर अमाल तौले जाएँगे और ये वो दिन है कि जिसके आने में शक कोई नहीं, आके रहना है। पता नहीं है कि कब आना है ये दिन, और जब आएगा तो ये 50,000 साल लंबा दिन होगा। 50,000 साल लंबा दिन होगा ये, और ये आकर ही रहना है और हर शख्स को उसके किए का पूरा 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 बदला मिलेगा। जो जुल्म कर रहा है, जिसने जुल्म किए हैं, उसको भी उसके जुल्म का पूरा पूरा बदला मिलेगा। जिसने नेकियां की हैं, नेकियां कमाई हैं, उसको भी पूरी पूरी जो है उसकी जो है वो पैमाइश के साथ अ, अजर मिलेगा, नेकियों का सवाब मिलेगा। अल्लाह अपनी शान के मुताबिक अता करेगा और बढ़ा-चढ़ा कर करेगा। इसलिए हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था जब मिराज से आए थे कि मुझे जहन्नम में जब विज़िट करवाया गया, दिखाया गया जहन्नम में, तो मैंने औरतों की तादाद ज़्यादा देखी। इसलिए मेरे मेरे मेरी उम्मत की औरतों सदका किया करो। और आप लोगों को एक और चीज़ बताऊँ कि जब हम सदका करते हैं ना, जैसे हमने ₹10 सदका किया है, तो अल्लाह उसको पालता है। आप लोग एक किसी जानवर से प्यार करते हैं, उसको घर लेके आते हैं छोटा-सा, या पौधा लगाते हैं और उसको बड़े प्यार से पालते हैं ना, बिल्कुल इसी तरह अल्लाह ताला सदके को पालता है और पाल के बड़ा कर देता है, यहाँ तक कि वो छाँव देता है। इसलिए कसरत से सदका किया करें, छुपा के और ज़ाहिर भी। छुपा के इसलिए अल्लाह राज़ी हो, और ज़ाहिर इसलिए कि दूसरों को भी तरग़ीब मिले, दूसरों को भी जो है वो शौक और जज़्बा उठे कि हम भी सदका करें। इससे मुआशरे में जो है वो एक तो एक सिस्टम जो है वो गर्दिश करता है, दूसरा अल्लाह ताला राज़ी होता है। तो ये है जी हमारी आज की आयत नंबर 25, जो कि यहाँ पर कंप्लीट होती है और हमारा आज का लेसन भी यहाँ कंप्लीट होता है। तो आज की क्लास हमारी यहाँ पर जो है वो ख़त्म होती है। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ कल हम अपनी जो है वो अगले लेसन का आगाज़ आयत नंबर 26 से करेंगे। जज़ाकुमुल्लाहु खैरा।